बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। कितनी हैरानकुन बात है, और चूँकि दुनिया जो है होता है शब रोज़ तमाशा मेरे आगे, और ये दुनिया जो है इसमें इतने तमाशे हैं कि अब लगता है कि बहुत सारे तमाशे रह भी जाएं तो फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन चंद दिन पहले, बल्कि 2 दिन पहले, चौधरी निसार अली खान साहब ने सेनेट के अंदर जो बयान दिया उससे बहुत से अबरू उठे हैं। खुदा जाने चौधरी निसार अली खान साहब कंफ्यूज हैं। एक काउंटर नैरेटिव बनाने की बजाय जिस नैरेटिव को वो प्रमोट कर रहे हैं वो कितना कौम को कंफ्यूज कर रहे हैं और डिवाइड कर रहे हैं, इसका शायद उनको अंदाज़ा नहीं है। हम आपको बताते चलें कि जो नेशनल एक्शन प्लान है जिसका जनाजा तो निकल चुका, और उसके हवाले से जितने भी सवालात उठाए गए हैं अब तक उनमें से किसी का जवाब नहीं मिला। ये याद दिलाते चलें आपको कि दिसंबर 2014 में नेशनल एक्शन प्लान का ऐलान किया। उस वक्त वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने, बिलाशुबा वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने अपनी नेक नियति के साथ इसको शुरू किया होगा, लेकिन उन्होंने जिस वादे का इजहार किया वो हम आपको सुनाते हैं, और उसके बाद हम जांचते हैं कि चौधरी निसार अली खान साहब ने जो 2 दिन पहले स्टेटमेंट दिया उसका क्या मतलब है। ज़रा सुनिएगा वज़ीर आज़म ने क्या कहा। नफरतें उभारने, गर्दनें काटने, इंतहा पसंदी, फिरका वारियत और अदम बर्दाश्त को फ़रोग देने वाली लिटरेचर, अखबारात और रसाइल के खिलाफ मुअस्सर और भरपूर कार्रवाई का फैसला किया गया है। फिरका वारियत फैलाने वाले अनासर के खिलाफ फैसला कुन कार्रवाई की जा रही है। अब उनकी इस स्टेटमेंट के बाद समझ नहीं आता कि चौधरी निसार अली खान साहब ठीक हैं या वज़ीर आज़म ठीक हैं। निसार खान साहब ने ये कहा कि कलदम फ़िरका वाराना तंजीमों का मुआजना कलदम दहशतगर्द तंजीमों से नहीं किया जाना चाहिए। बदकिस्मती से फ़िरका वाराना तशद्दुद गुज़िश्ता 1300 साल से जारी है। कुछ तंजीमें मुकम्मल दहशतगर्द जबकि कुछ फ़िरका वाराना झगड़ों में मुलव्विस हैं। कलदम फ़िरका वाराना जमातों को माजी की हुकूमतों ने इंतखाबात में हिस्सा लेने की इजाज़त दी थी। सिंध हुकूमत ने भी इस सिलसिले में एक ख़त जो था वो तहरीर किया वजारत दाखिला को, जो कि अब से थोड़ी देर पहले उसको मज़हका खेज़ वजारत दाखिला ने जो है वो करार दिया। उसमें बहुत इंपॉर्टेंट बातें थीं, कुछ मदारिस की निशानदही की थी सिंध हुकूमत ने, लेकिन उनके ऊपर भी वजारत दाखिला ने कहा है कि कोई ऐसा मशकूक अमल उनको देखने को नहीं मिला जिसकी बुनियाद के ऊपर इन मदारिस को जो है वो कहें कि ये मशकूक है। चौधरी निसार अली खान साहब जो हैं उनका एजेंडा क्या है? सबसे पहली बात तो ये है, और यही हम वो सवाल है जो कि आज उठाने जा रहे हैं। इसके साथ साथ हम ये भी जानना चाहते हैं कि अगर वो ये कहते हैं कि कलदम फ़िरका वाराना तंजीमों का मुआजना दहशतगर्द तंजीमों के साथ ना किया जाए तो इसका मतलब वो क्या लेते हैं? क्या वो जस्टिफाई कर रहे हैं कलदम फ़िरका वाराना तंजीमों को जो कि गर्दनें काटती रही हैं और जिसकी निशानदही खुद वज़ीर आज़म ने अपनी तकरीर में की थी? क्या हम किस समत पे बढ़ रहे हैं? और फिर उसके साथ साथ मिसिंग जो 5 लापता अफराद हैं जिनके लिए जगह जगह एहतजाज हो रहे हैं, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, इनका कोई कसूर नहीं है सिवाय इसके कि कुछ सवाल ये रियासत के इदारों से पूछते थे। इनके खिलाफ जिस तरह की कार्रवाई की गई है, कोई भी घरों में महफूज नहीं रहा, ना आप, ना मैं, ना यहाँ बैठे हुए मेरे तमाम मेहमान। आज इस मौजू पे बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर शीरी मज़ारी साहिबा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जाना माना नाम है, रुकन कौमी असम्बली हैं और सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से इनकी बहुत साहिब राय है। बहुत बहुत शुक्रिया। जाहिद हुसैन साहब अगेन, बहुत जाना माना नाम है, तज्जिया निगार हैं, कॉलमिस्ट हैं, सुनते रहते हैं आप उनको। आज इनसे भी बात करेंगे। हमारे साथ निसार खोड़ो साहब मौजूद हैं सिंध से, जो कि सूबाई वजीर भी हैं और सिंध पीपल्स पार्टी के सरकर्दा रहनुमा भी हैं, बहुत सीजन्ड पॉलिटिशियन है सर, बहुत बहुत शुक्रिया। और मोहतरमा उज़मा बुखारी साहिबा हमें पंजाब से ज्वाइन कर रही हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से इनका ताल्लुक है, सारे तीरों का रुख आज इनकी जानिब होगा। सब तैयार है। सबसे पहले जाहिद साहब मैं आपसे शुरू करना चाह रही हूँ कि बल्कि डॉक्टर साहिबा, ये जो सूरत हाल बनी है इसमें आपको क्या लगता है कि ये जो नेशनल एक्शन प्लान 2 साल से ऊपर हो गया इसको और अब नए सवाल जन्म दे दिए, क्या लगता है? आसमा, ये नेशनल एक्शन प्लान का तो मजाक ही हो गया है। देखिए, मिलिट्री कोर्ट्स पे भी डिबेट हो रहे हैं, मिलिट्री कोर्ट, और मैं उनमें से हूँ कि हम प्रेजेंट थे, हमने ड्राफ्टिंग में की है, वी वर पार्टी टू द ड्राफ्टिंग, और लिटरली हमने तो ड्राफ्टिंग की है नेशनल एक्शन प्लान की, और उसमें वाज़े तौर पे था कि 2 साल के मिलिट्री कोर्ट्स होंगे और उन 2 सालों में आप क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम का रिफॉर्म करेंगे। उसमें ये भी था पॉइंट मदरसों का रिफॉर्म,
रजिस्ट्रेशन, उसमें काउंटर नैरेटिव था, उसमें फाटा रिफॉर्म्स थी, उसमें क्या कहते ये भी था कि हेट लिटरेचर सारा, किसी पे सवाए ज़रबे अज़्ब और रेंजर्स का एक्शन कुछ जगहों पे जो सिविलियन हुकूमत ने अपनी जिम्मेदारी उठानी थी वो 0/0 है। नेक्टा भी ऑपरेशनलाइज नहीं हुआ पूरी तरह, वो जॉइंट जो इंटेलिजेंस शेयरिंग होनी थी वो भी कुछ डावाडोली है, कोई उसके साइंस नहीं नजर आ रहे, तो नेशनल एक्शन प्लान तो बिल्कुल खत्म हो गया। और जो डेंजरस चीज है, मैं हैरान हूं कि चौधरी निसार इंटीरियर मिनिस्टर एक ऐसी स्टेटमेंट देते हैं जिससे आप वाजे तौर पे इनकरेज कर रहे हैं इन तंजीमों को, ये जो सेक्टेरियन ग्रुप्स हैं इनको आप कह रहे हैं कि आप जनाब हमने आपको कह दिया है कि आप दहशतगर्द नहीं है। भाई किस डेफिनेशन में, वो लीगल डेफिनेशन में किसी कोई भी आप डेफिनेशन ले लें, कैसे वो नहीं है दहशतगर्द तंजीमें? मतलब दहशतगर्द कौन है? एक तो स्टेट दहशतगर्द तो है, हम मानते हैं अमेरिका भी है, हिंदुस्तान भी है, लेकिन नॉन स्टेट एक्टर्स में आप कैसे कह सकते हैं जब ये इन्होंने वायलेंस किया है, इन तंजीमों ने, इन्होंने मतलब वो क्लीन चिट दे रहे हैं कलदम तंजीमों को भी, और लश्कर जंगवी को दे रे हैं, इसमें बहुत सारी और भी। ये देखें ये किस तरह पहले इन्होंने उनको बुलाया, उनके लीडर्स को, वो लुधियानवी को इन पंजाब हाउस, और उन्होंने कहा जी वो तो एक ग्रुप में आए थे, और फिर आपने जमात इस्लामी का स्टेटमेंट देखा, उन्होंने कहा जी हमने कोई नाम इनका नहीं दिया था, इनको हुकूमत ने खुद बुलाया था। तो हुकूमत का जो रवैया है और हुकूमत की जो पोजीशन है, इसमें अब बहुत से सवालात उठते हैं। बिल्कुल, और मेरा ख्याल है जाहिद साहब ये जो सवालात हैं इनके जवाब देने की बजाय वैसे तो प्राइम मिनिस्टर को वजाहत करनी चाहिए चौधरी निसार की स्टेटमेंट के बाद कि हुकूमत की पॉलिसी क्या है, इनको इनकरेज करना, इनको सियासत में या पार्लियामान के अंदर इनको हिस्सा देना, मतलब वो क्या चाहते हैं कि इनको मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स का हिस्सा बना दिया जाए, क्योंकि ये तो 1300 साल से चल रहा है। देखिए, आपने सबसे पहले ये सवाल किया था कि नेशनल एक्शन प्लान क्यों नहीं कामयाब हुआ, तो सबसे बड़ी वजह तो यही है कि जब वजीर दाखिला जो कि समझे जाते हैं कि उसको कमांड कर रहे हैं, उसको लेके उसकी क़यादत कर रहे हैं, जब वो इस किस्म के बयानात देते हैं, बल्कि ये बयानात आज की नहीं है, ये इनकी तरफ से पहली दफ़ा नहीं आया है, ये आपको बार बार दोहराना भी पड़ता है कि जो वो पार्लियामेंट में जो हकीमुल्लाह महसूद के मरने पे जो उनका रिएक्शन था, या जो है दूसरी बात और भी आती है कि ये एक लिहाज से इसको छोड़ें, बयानात की हद तक बात नहीं है, बल्कि इन्होंने तहफ़्फ़ुज़ दिया है बल्कि इन चीज़ों को, और ख़ास तौर पे जब ये बात करते हैं कि सेक्टेरियन ऑर्गेनाइजेशन, सबसे बड़ा अगर मुल्क के अंदर ख़तरा है वो जो है सेक्टेरियन ऑर्गेनाइजेशन की वजह से है। लेकिन सेक्टेरियन ऑर्गेनाइजेशन इससे सबसे ज़्यादा खतरनाक है कि हमारी जो सोशल फैब्रिक है, जहाँ पे हमारे लोग जो है, जो हर फिरके के लोग बसते वो आपकी आबादी को तकसीम कर देते हैं लेके। आप मुझे बताइए कि अगर पाकिस्तान के अंदर जितनी भी ज्यादातर दहशतगर्दी कार्रवाई जो पिछले चंद महीनों में या इस साल में हुई है, उसमें से 80% उसमें जो है वो फिरका वाराना जो है वायलेंस रहा है। आप क्वेटा की मिसाल ले लें, आप जो है उससे पहले जो है वो इसके खुशदार की एक मिसाल ले लें, आप मुझे बताइए कौन सा ऐसा वाकया है जिसमें अभी भी जारी है, इस्माइल खान में जारी है, जो कि कराची में जारी है, प्रोफेशनल्स को जो अटैक कर रहे थे, डॉक्टर्स, लॉयर्स, सबको। अच्छा, दूसरी बात ये कि इससे खतरनाक क्या चीज होती है, पाकिस्तान में जो भी एक लिहाज से मजहबी इंतहा पसंदी है, उसकी वजह सबसे ज्यादा जो है ये सेक्टेरियन ऑर्गेनाइजेशन का क़याम है इसमें, और जो है मदर ऑर्गेनाइजेशन हैं तमाम दहशतगर्दी तंजीमों। भूल जाते हैं, मेरे ख्याल पता नहीं किसने बना दिया इनको, वज़ारत दाखिला। एक बुनियादी चीज ये बन के आती है कि जो है आप इनको ये पता नहीं है कि जो है फिरका परस्त तंजीमें जो हैं वो दहशतगर्द, तो और भी तहरीक तालिबान पाकिस्तान के अंदर इनकी शमूलियत थी। आपको याद होगा कि अल-कायदा के अंदर इनकी शमूलियत थी। काजी हुसैन जो है वो दोनों काम ये थे। उसके बाद जैश मोहम्मद से लेके आपकी दूसरी तमाम जो तंजीमें जिस पर पाबंदी आपने लगाई है उसमें, और फिरका इस किस्म की लश्कर जंगवी और सिपाही साहबा का बराबर का रोल रहा है। 3 साल का अरसा हो चुका है, एक भी आप मुझे बताइए कि मदरसे को जहां पे ये भी वाकयात हुए हैं कि जहां बराह रास्त ताल्लुक था उस चीज पे भी कोई इन्होंने पाबंदी नहीं लगाई। काजी ईसा की जो है वो रिपोर्ट, काजी फायज ईसा की, एग्जैक्टली, और उससे नजर चुराने के लिए बहुत सारी चीजें हुई हैं। मैं निसार खोड़ो साहब को भी बहस में शामिल करूं और उसके बाद मैं उज़मा से जवाब भी लूं। खोड़ो साहब, आपकी हुकूमत ने एक मरासला लिखा था, उसका जवाब आज उन्होंने दे दिया अब से थोड़ी देर पहले कि भाई कोई हमारे नजदीक कोई मदरसा मशकूक है ही नहीं, और आपने एक झूठ की बुनियाद के ऊपर जो है वो मरासला उनको भेज दिया। मेरे पास भी एक इंफॉर्मेशन
دیکھیں جی، میں گزارش کر رہا ہوں کہ پاکستان کی ساری سیاسی پارٹیوں نے ایک ماحول بنایا اور مل کر کہا کہ یہاں ایک نیشنل ایکشن پلان ہونا چاہیے، ضرب عضب ہونا چاہیے، بالکل، اور اس طرح سے یہ ضرب عضب کا آپریشن شروع ہوا۔ سیاسی پارٹیوں نے اپنی دانشمندی دکھائی یا ملک کے مسائل کو محسوس کرتے ہوئے انہوں نے یہاں تک بھی گئے کہ ایک سویلین حکومت میں ملٹری کورٹس کا قیام بھی عمل میں آ گیا، کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ بھی کر دی، اور کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ کر کے نیشنل ایکشن پلان کے لیے 2 سال کا عرصہ دیا گیا کہ اس میں سب کچھ ٹھیک کر دیں گے، جس میں یہ مدارس کا بھی ذکر تھا، تو یہ ٹیررزم کا بھی ذکر تھا، تو یہ سب کچھ ذکر تھا، اور اس کے لیے آپ اور ہم سب بیٹھ کے ابھی کہہ رہے ہیں کہ یہ تو مذاق ہی بن گیا۔ بالکل، میں چودھری نثار کو کیوں کہوں؟ میں تو سیدھا نواز شریف کی بات ہے، ہم نے نواز شریف صاحب کو کپتان بنایا تھا سارے ملک کا نیشنل ایکشن پلان پر، پرائم منسٹر کی حیثیت سے وہ سارے ملک کے کپتان تھے، اور سارے ملک کے کپتان نے حوالے کیا نثار چودھری کے کہ تم یہ کرو گے اور انٹیریئر منسٹر ہو، تم اس چیز کو سنبھالو گے۔ آپ کو کیا یاد نہیں ہے کہ شہباز شریف صاحب جو کہتے تھے کہ ہمارے پنجاب کو چھوڑو اور جگہوں پہ جا کے کارروائی کرو، ہم بھول کیوں جاتے ہیں؟ چودھری نثار کا یہ ہم بھول کیوں جاتے ہیں کہ جی بیت اللہ مسعود جب مارا گیا تھا تو وہ رو پڑے تھے؟ حکیم اللہ جی ہاں، ہم یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ جی یہ پنجابی طالبان کا ذکر نکلا تو اس پر کوئی ایکشن نہیں ہوا، تو لوگوں نے اور دنیا نے کہنا شروع کر دیا کہ ڈو مور۔ ہم یہ کیوں سمجھ نہیں رہے کہ یہ سارے لوگ جو ہیں وہ نواز شریف سمیت، میاں نواز شریف سمیت، وہ ان کا لیڈر ہے، اور ان کے لیڈر کا ایک رکن ہے جو اس لیڈر کے خلاف بول رہا ہے یا لیڈر کے منافی بول رہا ہے، اور سینٹ میں کھڑے ہو کے بول رہا ہے، اور ایک ذمہ دار حیثیت میں کھڑے ہو کے بول رہا ہے۔ میں چودھری نثار کو کیوں کہوں، میں شہباز شریف کو کیوں کہوں؟ میں تو نواز شریف کو کہوں گا کہ ان کے ٹیم میں کیا بات ہے، ان کا فیلیور ہے کہ نیشنل ایکشن پلان اچھی طرح سے کام نہیں کر سکا۔ اب تو اس کی جو بالکل کھوڑ صاحب، عظما انفارچونیٹلی ہم سب ایک بات کر رہے ہیں، لیکن ہمیں کرنی پڑ رہی ہے، اور اس سے زیادہ بدقسمتی یہ کہ ہمیں یہ کرنی پڑ رہی ہے کیونکہ کوئی اور بات ہی نہیں کر رہا، کوئی حکومت اس کے اوپر کام نہیں نواز کر رہی۔ شریف صاحب میں ہمت ہی نہیں ہے کہ چودھری نثار کو وہ سزا دے سکیں، نواز شریف صاحب میں ہمت نہیں ہے کہ وہ چودھری نثار سے سوال کر سکیں۔ یہ بات سیدھی سی بات ہے، اور بہت دفعہ ایسا ہوا ہے کہ نواز شریف صاحب نے ایک بات کہی ہے، اس نے دوسری بات کہی ہے۔ جی بالکل عظما، بالکل یہ ایک بدقسمتی رہی ہے۔ ہم کیا سمجھیں، یہ پرائم منسٹر کی، یہ پی ایم ایل این کی پالیسی ہے یا صرف چودھری نثار کی پالیسی ہے؟ نواز شریف صاحب کی ہمت نہیں ہے۔ دیکھیے گزارش یہ ہے کہ جتنی سب باتیں ہوئی ہیں، اب میرا خیال ہے کہ مجھے کچھ گزارشات کرنے کا موقع جو ہے وہ ملنا چاہیے۔ جی پہلی تو بات یہ ہے کہ قطعی طور پر اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ مکمل طور پر معجزات نہیں ہوتے، اور معجزات ایکسپیکٹ بھی نہیں کرنے چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ ضرور کہنا چاہتی ہوں کہ کیا پچھلے 3 سال کی جو ہے وہ نکال کے دیکھیے فیکٹس اینڈ فگرز کیا ہیں، جو خاص طور پہ سیکٹریین مرڈرز کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں، یا جو دہشت گردی کے حوالے سے ہم بات چیت کر رہے ہیں، اس میں آپ دیکھیے اس طرح ایک سویپنگ سٹیٹمنٹ دے دینا، کچھ نہیں ہوا، بیڑا غرق ہو گیا، تباہ ہو گیا، مطلب یہ بڑا آسان ہے کہنے کے لیے، لیکن جو نیشنل ایکشن پلان ہے اس میں بہت ساری کلوزز جو ہیں وہ پروونشل گورنمنٹس کے ساتھ اٹیچڈ ہیں۔ میں آپ کو پنجاب کا ڈیٹا دے سکتی ہوں کہ جس میں ہم نے مدارس، کتنے مدارس، کتنی مساجد کی جیو ٹیگنگ کی ہے، این جی اوز کے اوپر ہم نے جو ہے وہ ان کی فنڈنگز کو ہم نے دیکھا ہے، ایون ہمارے جو باقی مدارس کے اندر سلیبس کیا پڑھایا جائے گا، ان کی فنڈنگز کا، مطلب بہت سارا کام ہوا ہے۔ اس پہ کی سویپنگ سٹیٹمنٹ دینا یہ انفارچونیٹ ہے کہ آپ کہیں ہوا ہی کچھ نہیں ہے، مجھے باقی صوبوں کا نہیں پتا، لیکن میں اپنی بات تو بتا سکتی ہوں۔ اگر یہ بات آپ کی ساری صحیح ہے مجھے بات کمپلیٹ تو کرنے دینا۔ آپ سب لوگوں کے میں نے تمام تر الزامات جو ہیں وہ حوصلے سے سنے ہیں۔ میری گزارش ہے صرف اتنا، آپ کو اچھا لگے یا نہ لگے مجھے گزارش کرنے کا موقع پلیز دیجئے۔ دوسری میری گزارش آپ سے یہ ہے کہ دیکھیے نا، اب یہاں پر کہہ دینا کہ وہ لدھیانوی صاحب آئے تھے، وہ میرا خیال ہے شینی مزاری صاحبہ کو شاید یاد نہیں کہ وہ لیاقت بلوچ صاحب نے بعد میں اس کو ویریفائی کر دیا تھا کہ بالکل اس ڈیلیگیشن میں ان کا نام شامل تھا اور وہ خود دیا گیا تھا۔ اور یہ مجھے اب یاد کرانا پڑے گا نا، مدرسہ حقانیہ کو 30 کروڑ روپیہ جو ہے وہ پروونشل گورنمنٹ کے فنڈ کے اندر سے، بجٹ کے اندر جو ہے وہ ایلوکیٹ کیا جائے، اور دوسروں کو آپ کہیں آپ نے کیا کچھ نہیں، اور آپ جو ہیں وہ ہم دہشت گرد ہیں اور باقی سب اچھے ہیں، ایسے بات چیت نہیں ہوگی۔ بالکل میں اس بات سے آپ سے اگری کرتی ہوں، اور یہ میری اپنی ذاتی رائے بھی ہے، میری پارٹی کی رائے بھی ہے
کہ قطعی طور پر کسی بھی صورت میں بھی کسی طرح کی مذہبی دہشت گردی کو یا کسی بھی طرح کی دہشت گردی کو برداشت نہیں کیا جائے گا. یہ تو آپ کی ذاتی سوچ ہے نا، مسئلہ یہ ہے عظما جی، یہ بالکل یہ آپ کی ذاتی سوچ ہے. جو چودھری نثار علی خان صاحب نے کہہ دیا، انہوں نے کہا جی دہشت گردانہ تنظیمیں اور ہیں. ان کی سٹیٹمنٹ پہ میں صرف دو جملے فرقہ وارانہ تنظیمیں اور ہیں کے اوپر. دیکھیے مجھے میرا خیال ہے یہ کلیریفائی وہ خود بہتر کر سکتے ہیں چودھری نثار صاحب، لیکن جو میں نے یہ بات درست ہے آپ کی، کیونکہ ان کے علاوہ کوئی ایسی بات نہیں کر سکتا. صرف صحیح بات دو جملے الاؤ کیجئے، مجھے صرف دو جملے الاؤ کیجئے. جی میں نے جو معلومات حاصل کی ان کی سٹیٹمنٹ کے بارے میں، انہوں نے صرف جنرلائزڈ جو بات کی جا رہی ہے اس کو کرنے کے لیے کہا کہ تمام تر، اب دیکھیں نا ایک ایگزامپل ہے حزب التحریر جو ہے، اب وہ اس کا وہ بینڈ آرگنائزیشن ہے، لیکن اس کا کبھی آپ نے کسی جو دہشت گردی کے اندر ان کا نام نہیں سنا. مطلب اس طرح انہوں نے ایک اس کو صرف یہ کہا کہ تمام تر، اور دیکھیے اچھے برے لوگ ہر جگہ موجود ہیں، ہمارے بیچ میں بھی بہت اچھے برے لوگ ہو سکتے ہیں. سو میرا خیال ہے ان کی سٹیٹمنٹ کو اس کانٹیکسٹ میں دیکھا جانا چاہیے، رادر کہ آپ جو ہے وہ بالکل وہ بیشنگ کرنی ہے تو وہ ایک علیحدہ بات ہے. حزب التحریر کو تو ساری دنیا نے ڈکلیئر کیا ہے ٹیررسٹ آرگنائزیشن. فوج میں بغاوت کے لیے پکڑے گئے ہیں فوج میں. تو یہ کہنا کہ انہوں نے کوئی دہشت گردی نہیں کی، مجھے نہیں پتا پی ایم ایل این کی ڈیفینیشن دہشت گردی کی اور ہوگی. پہلے میں کلیریفائی کر دوں، بریک کے بعد آپ کو مدرسہ حقانی بالکل میں اس پہ بالکل جواب لوں گی، کیونکہ ظاہر ہے کہ پی ٹی آئی کے اوپر بھی بہت ہوتی ہے، اس حوالے سے ہم جواب بھی لیں گے اور سندھ کے جو کنسرنز ہیں اس حوالے سے اس پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور بریک سے پہلے ڈاکٹر صاحبہ مدرسہ حقانیہ کی بات عظما نے اٹھائی تھی. پہلے میں بتاؤں کہ بالکل پیسے دیے گئے اور ہماری پارٹی میں اس پہ بہت سے سوالات اٹھے، اور ہمیں خیبر پختونخوا کی چیف منسٹر ان کی حکومت نے بتایا کہ کیونکہ نیشنل ایکشن پلان میں تھا کہ ایجوکیشن کو امپروو کیا جائے مدارسوں میں، تو ہم نے ایجوکیشن کے لیے دیے ہیں. اب یہ آپ کو چاہیے آپ جرنلسٹ کو جا کے انویسٹیگیٹ کریں کہ یہ کس طرح خرچ ہو رہے ہیں، کیونکہ یہ پبلک فنڈز ہیں تو ان کا ریکارڈ، یہ اچھا سوال ہوگا. بالکل تو ہم بھی پوچھیں گے جب بجٹ وہ اینڈ آف دا ایئر آئے گا اکاؤنٹس، کیونکہ تو پبلک فنڈز ہیں، پتہ چل جائے گا کدھر خرچ ہوئے. اور اس میں ہماری پارٹی کا بڑا کلیئر سٹانس تھا اور کئی سوالات اٹھے تھے. بٹ ہم نے کہا ٹھیک ہے، خیبر پختونخوا کی حکومت ویسے بھی ایجوکیشن میں کافی ریفارمز لا رہی ہے، تو آپ کو صاف پتہ چل جائے گا یہ پیسہ کس طرح. لیکن ایک بات میں کہنا چاہتی ہوں کہ دیکھیں، آپ نے سندھ کا حوالہ دیا کہ انہوں نے کچھ مدرسے آئیڈینٹیفائی کیے تو چودھری نثار نے رد کر کہ بالکل غلط ہے. جب یہ اے پی سی ہوئی تھی اور یہ نیشنل ایکشن پلان فارمولیٹ ہو رہی تھی، تو میں نے پورا ریسرچ ڈیٹا جو میں نے ساؤتھ پنجاب کے مدرسوں پہ کیا تھا کہ کدھر سے فنڈنگ آتی ہے، کون کس کو فنڈ کر رہا ہے، کتنے مدرسے ٹربلسم ہیں پنجاب کے اندر، پورے 3 ڈسٹرکٹ ساؤتھ پنجاب کے، ڈیرہ غازی خان، راجن پور اور رحیم یار خان، مدرسہ بائی مدرسہ ود ایڈریسز ود ایوری تھنگ. میں نے پورا ڈیٹا اپنا چودھری نثار صاحب کو دیا کہ اس میں 8 یا 9 مدرسے ہیں جن کی بہت فنڈنگ آتی ہے، ویری ویل ایکوپڈ، اور یہ وہ ریڈیکلائز اور سیکٹیرین مدرسے ہیں، تو ان کا کچھ کریں. اور انٹرسٹنگلی ان کی فنڈنگ کہاں سے آتی تھی؟ یو اے ای، کویت اور سعودی عربیہ. اور ڈاکٹر عائشہ صدیقہ کا اس کے اوپر ان کا بھی ریسرچ ہے، میرے پاس تو ایکچولی آن فٹ جا کے ریسرچ کروا کے دیا ہے، تو ڈیٹا ان کے پاس ہے. اور تیسری میں جو بات کرنا چاہتی ہوں، بھی 2 دن پہلے پارلیمانی کمیٹی کی میٹنگ ہوئی تھی زاہد حامد کے چیئرمنشپ کے. انہوں نے بڑا انٹرسٹنگ، ہم نے پوچھا کہ یہ اینٹی ٹیرر کورٹس جو ہیں سویلین، ان کے اینٹی ٹیرر ایکٹ میں پروٹیکشن، وٹنس پروٹیکشن بھی ہے، ججز پروٹیکشن بھی ہے، پروسیکیوٹرز کی پروٹیکشن بھی ہے، تو کیا وجہ ہے کہ یہ کام نہیں کر رہے؟ اور پروونس وائز ہمیں بتائیں کدھر بہتر کام ہوا ہے، کنوکشنز کدھر سب سے بہتر آپ کدھر ہوا ہے آپ بتائیں. کہ خیبر پختونخوا میں انہوں نے ہمیں وعدہ کیا کہ آپ فگرز نہ دیں، نہیں تو میں دے دیتی فگرز. انہوں نے ہمیں فگرز دیے. تو پنجاب کی جو بات ہو رہی ہے، پنجاب میں کوئی پرفارمنس اچھی نہیں رہی اینٹی ٹیرر کورٹس کی، اور سندھ اور بلوچستان میں بھی انفارچونیٹلی نہیں ہوئی. ٹھیک، اچھا یہ میں بالکل، میں اس سے پہلے کہ عظما اور زاہد صاحب آپ کے پاس آؤں، کھوڑو صاحب یہ جو آپ نے لیٹر لکھا تھا آپ کی حکومت نے، صوبائی حکومت نے،
اس میں انہوں نے جو لکھا اس میں کہا مشکوک مدارس کا پتہ کریں، تو انہوں نے کہا کوئی نہ پتہ ہے، نہ کوئی ثبوت، نہ کسی قسم کے شواہد، یہ انہوں نے جواب میں لکھا ہے. اور یہ بھی انہوں نے لکھا ہے کہ مدارس کے ناموں کا اندراج تک نہیں ہے جو آپ نے بھیجے تھے یہاں پہ، اور مشکوک مدارس کے خلاف کیا کارروائی عمل میں لائی جائے اس سلسلے میں صوبائی حکومت کی طرف سے کوئی سفارش بھی نہیں کی گئی. تو آپ ایگری کریں گے؟ کیونکہ ڈاکٹر صاحب نے کہا، زاہد عامر صاحب کہہ رہے ہیں کے پی کے میں سب سے زیادہ مدارس کے خلاف کارروائی ہوئی ہے، اینٹی ٹیرر پرفارمنس کے. آپ کے جی آپ کی حکومت کے پاس کیا کارکردگی ہے سر؟ دیکھیں جناب، کے پی کے نے اپنی کی ہوگی کارروائی، لیکن ناکامیاں تو وہاں بھی ہوئی ہیں. ہوں گی، میں تو بتا رہی ہوں صرف کہ یہ دہشت گردی کے خلاف جدوجہد سارے ملک کی ہے، اس میں سندھ بھی اسی طرح سے برنٹ لے رہا ہے جس طرح سے کوئی اور صوبہ لے رہا ہے. بڑے بڑے واقعات جو ہیڈ کوارٹر ہے دہشت گردی کا وہ تو کے پی کے ہی کہلایا، اس سے یہاں چلتے چلتے آگے بھی بات بڑھی اور یہاں تک بات پہنچی اور بلوچستان تک بات پہنچی. یہ اپنی اپنی صوبائی حکومتیں کچھ نہ کچھ کوشش کر رہی ہیں، اور اسی طرح سے سندھ حکومت نے بھی کی ہے. ہم نے ان کو ہائی لائٹ کیا، ہم نے ان کو انڈیکیٹ کیا کہ یہ سارے مدارس ہیں. 40 کے قریب انہوں نے کہا تھا، ہم نے کہا تھا کہ 40 کے قریب ایسے ہیں جہاں اس پہ نظر رکھی جا سکتی ہے. ہم نے کچھ مدارس بند بھی کیے ہوں گے، ٹھیک، لیکن یہ دس از ناٹ انف. جو ہماری جس لیول کا ہمارے ساتھ پرابلم ہے اس میں اس طرح سے ہم نے ابھی تک ایکشن نہیں لیا. وہ مدارس کی جو رجسٹریشن ہونی تھی اس کا عمل بھی سست ہے، جس کو بھی صوبائی حکومتیں یا مرکزی حکومت کرنا چاہتی ہوگی. لیکن چودھری نثار کے بیان کے بعد آپ نے کچھ اور سوچنا شروع کر دیا ہے. یہ چھوٹی موٹی کوششیں جاری ہیں، لیکن ہمارا جو پرابلم ہے وہ اس سے کہیں زیادہ ہے. بالکل، اس لیے ہم نے ریمائنڈ کیا ہے، اس لیے ہم نے ان کو کہا ہوگا، یہ خط لکھتے ہیں، ہم ریمائنڈ کرتے ہیں، ایپیکس کمیٹی میں اس پہ بحث کرتے ہیں. ایپیکس کمیٹی سندھ میں ایپیکس کمیٹی کی 19ویں میٹنگ ہوئی ہے جو کسی اور صوبے میں نہیں ہوئی. بالکل بالکل. اچھا، حال ہی میں ویسے پنجاب کے اندر میرے خیال پہلی یا دوسری ہوئی ہے، لیکن اس میں ہوا کیا ہے کسی کو نہیں پتا. عظما معذرت کے ساتھ آپ کو ہی جواب دینا پڑے گا کہ اس میں کیا ہوا. اچھا جی بتائیے. آسما، اس میں جو ہماری ایپکس کمیٹی ہے اس کی 14ویں میٹنگ ہوئی ہے بائی دا وے. اب میں آپ کو کچھ ضرور ڈیٹیلز دینا چاہتی ہوں. پنجاب میں کیٹیگوریکلی کہہ رہی ہوں کوئی بھی مدرسہ اور مسجد ایسی نہیں ہے جس کی جیو ٹیگنگ نہیں کی جا سکی. ہمارے 1,37,000 اور 13,782 مدارس، 62,678 مساجد اور 29-25 جو اقلیت کی عبادت گاہیں ہیں ان کی جیو ٹیگنگ ہو چکی ہے. اور ہم نے جو اتحاد تنظیم ان کی جو تنظیم ہے مدارس کی، ان کے ساتھ ہم نے ایک متفقہ رجسٹریشن کے لیے فارم بھی اگری کر لیا ہے کہ جو نئے مدارس ہیں، نئی چیزیں ہیں، ان کی رجسٹریشن کس میکنزم سے ہوگی. اس کے بعد ہم نے 5 ستمبر 2016 تک جو ہے 1,43,000 افغان مہاجرین کی بائیو میٹرک تصدیق ہو چکی ہے. ہم نے 5-6 نئے قوانین منظور کیے ہیں. لاؤڈ سپیکر پہ جو ہے اس کے اوپر پابندی ہے، اور بلاگرز بھی اغوا ہو گئے ہیں. یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں، لیکن تھوڑا سا وہ گھروں سے اٹھائے گئے ہیں کہ چار جو ہے وہ عظما جی انفارچونیٹلی 4 سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ پنجاب سے اٹھائے گئے ہیں، بلکہ اسلام آباد سے بھی اب 2 ہو گئی ہے تعداد. تو یہ مطلب ہم کہاں جا رہے ہیں؟ کیا ہو کیا رہا ہے اس ملک کے اندر؟ نہیں، ایسے نہیں ہے. دیکھیے اس بات کو آپ اس سے کنیکٹ نہ کیجئے آسما. اس میں آپ سے گزارش یہ تو بتائیں کوئی جو کس سے کنیکٹ کریں، ہم کس سے کنیکٹ کریں یہ بتا دیں. دیکھیے جو پروفیسر صاحب والی بات ہے اس کے اوپر تو چودھری نثار صاحب بھی آن ریکارڈ موجود ہیں کہ اس کا کسی طور پر کوئی تعلق جو ہے وہ نہ وفاقی حکومت سے ہے، نہ ہمیں بالکل انسیف سٹی کے اندر وہ سیف سٹی کہتے ہیں، ہم کہتے ہیں آرگنائزیشن کی طرف سے. 2 ہو گئے. سوال کرنے کے بعد مجھے الاؤ تو کیجیے نا، میں صرف 2 جملے، میں بہت ویسے بھی تیز بولتی ہوں، میں جلدی آپ کی جان چھوڑ دوں گی. گزارش دوسری یہ ہے کہ جو 2-3 لوگ ہیں جن کے اوپر FIRs درج ہوئی ہیں، اور وہ آپ کو معلوم ہے وہ کورٹ کی جو ہے وہ اس سے ان کی پرمیشن سے ان کے نوٹس لینے پہ ہوا تھا، جہاں پر ایک جج صاحب کو ملائن کرنے کی کوشش کی گئی تھی. سو ان چیزوں سے آپ پلیز وہ کمپیئر مت کیجئے. یہ ایک بالکل علیحدہ بات ہے. ہم عاصم گرایا اور جو
और लड़के थे, एक तो बाहर से पीएचडी वाले आए हुए जी थे, ये उनको उठा के बिल्कुल ले ये गए। इसमें गवर्नमेंट का कोई लेना देना नहीं है। कौन ने और जो कौन, गवर्नमेंट ने किसका फिर? जिनको यही तो उठाया सवाल है, है। ये गवर्नमेंट ने जिनको पर एक्शन लिया है उनके एफआईआर दर्ज है, और बात। जिनके ऊपर एफआईआर दर्ज नहीं है यकीनन वो कहीं जाहिद साहब, किडनैप हुए हैं, उनको ढूंढा जा रहा है। बिल्कुल उस्मा ठीक कह रही है, गवर्नमेंट का इससे लेना देना नहीं, नहीं। उसको एक बात खाली इसमें बात करें कि ये लोग सब अपने अपने कारकर्दगी दिखा रहे हैं। एक तो खैर मैं इनसे मुत्तफिक नहीं हूँ, श्री मदानी ने कहा है कि वो तालीम को या उनके हमने कहा आप रिकॉर्ड चेक कर लेना ना, it's public लेकिन funds। आपको सबसे बड़ी जो है सबसे इंतहा पसंद जहाँ पे मशहूर है कि वहाँ पे जो है दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ बहुत सारी वहाँ से हुई, वही मदरसा याद आ फिर गया। आपको बैन कर देना चाहिए था ना बिल्कुल उस कर- मदरसे नहीं, को, किसी हुकूमत ने नहीं, बैन लेकिन किया। आपको कम से कम ये पैसे तो नहीं देने चाहिए थे। खैर वो तो हो गया, फिर लेकिन आप खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत से अकाउंटेबिलिटी करें कि वो फंड्स किधर गए। बिल्कुल वही तो बात आ रही है कि क्यों जा रहे हैं, बाकी और भी मदरसे आप वहाँ पे चेक मौजूद करें हैं। ना। अच्छा, चेक करने के बाद ही बता रहा हूं ना कि उसको दिए गए। वो अच्छा, दिए गए हैं, बट आप चेक करें किस पे खर्च हुए हैं। मे बी टू खर्च- इम्प्रूव द देखिए, बात ये कि एजुकेशन जब- और नैरेटिव है, इनका अच्छा, बदल सकते हैं। उसके बाद जो है जी। वो क्या उन्होंने अपनी जो है वो 30 करोड़ करिकुलम से चेंज narrative कर दिया। बदल खैर उसको जाएगा, छोड़े, मदरसे अब हटाने बात का उनको अब साथ देना चाहिए। बुखारी साहब ये जो आप कह रही है ना चौधरी कि निसार तो नैरेटिव एंड एक्सट्रीमिज्म का एक्सटेंड करते जा रहे हैं ना। एक चीज है कि तकरीरों ये में। बात करिए हाँ, अब सही। वो पंजाब पैटर्नाइज तो नहीं कर रहे पंजाब ना, की एक पैसे बात देके तो करें, नहीं बना रहे, पंजाब की एक उनको पैटर्नाइज तो नहीं कर रहे। थोड़ी सी बात पंजाब पैट्रोनाइज ही तो कर रहे हैं। उनके पंजाब हक में बोल रहे हैं। पंजाब पे मैं ब्रेक के बाद पैसे आपसे ले लूं, पैसे राइट दे साहब। के पैटर्नाइज होता है डॉक्टर नहीं, पैट्रोनाइज श्री मदानी डिपेंड्स साहबा। किस वजह से आप पैसे दे के देते कोई वहाँ पर मिनिस्टर दहशतगर्द साहब कर खड़े रहे हैं। हो के कहते हैं किसी कि सूबे ये में नहीं बढ़ रहे वेलकम पैसे करते देके। हैं टेररिस्ट ग्रुप्स को अपने पंजाब हाउस में, तो ये पैट्रोनाइजेशन एक चीज मैं खाली सवाल अच्छा, करना आप- चाहता हूँ, जी। जो अभी लाहौर में हाँ। चंद दिनों की पहले की उसमें बात शेख है। रशीद साहब भी जाते हैं, उनको भी मना कीजिए। तो इमरान आप खान मुझे साहब ना भी रहे शेख दिफाई रशीद साहब की काउंसिल पार्टी में। है। चले, नहीं, मेरी मेरा बात- बचपन है। इमरान खान साहब भी शेख रहे रशीद उसका हिस्सा। मेरा ख्याल है शेख मेरा रशीद ख्याल है मिनिस्टर है। नहीं, अच्छा चौधरी निसार की जायद साहब, जिम्मेदारी और हिस्सा रहे हैं ना जिसको आप टेररिस्ट उस्मा, ऑर्गेनाइजेशन एक सेकंड, कह रही हैं, जो टेररिस्ट उस्मा, एक ऑर्गेनाइजेशन सेकंड, नहीं शेख है, रशीद से उसका आपको हिस्सा रहे हैं इमरान खान और शेख उस्मा, रशीद I know आर्मी कि के जवानों को तकलीफ करके आते हैं। मुश्किल शेख रशीद का मरहला क्या ताल्लुक है हमारे साथ? जायद साहब, मैं एक ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद आप आपके पास पूछिए आते हैं। शेख रशीद अच्छा से। अच्छा, मैं एक खत्म छोटी सी करें। ब्रेक लेती हूँ। ब्रेक के बाद बिल्कुल ये बड़ा पर्टिनेंट क्वेश्चन है कि पंजाब की बात करना नैरेटिव हम क्या काउंटर पंजाब पे आते हैं। बिल्कुल ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, एक दफा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। और जायद साहब पंजाब के हवाले से कुछ बात कर रहे थे सर, आप देखिए ये बात complete कर लें जी। असल मसला ये आ रहा है कि ये बात सही है कि हर जगह कुछ ना कुछ अपनी पॉलिटिकल एक्सपीडियंसी की वजह से पास जमातों पे नहीं ले आ रहा है। आप बात कर रहे हैं कि जो है वो लाहौर की अभी जो है चंद दिन पहले सलमान तासीर की बरसी थी, वहाँ पे जो है ये इनके जो लोग थे सुन्नी तहरीक के, जो उन्होंने जो पूरा एक लिहाज से जो शहर में जो हंगामा किया है उसको कितना रोका है। उसके बाद छोड़ें, ब्लॉग में आप तकरीरें उठा के उससे ज्यादा बड़ी हेट स्पीचेस मैंने कभी भी नहीं देखी। वो 3-4 मौलवी हैं जो गालियां से लेके हर चीज इस्तेमाल कर रहे हैं, और उसके ऊपर क्या कार्रवाई की गई है मेरे ख्याल आज से किसी ने भी कार्रवाई नहीं की। अब जो ब्लॉग की बात करते हैं, ये ब्लॉगर्स की जो है ये इसमें जो है सारे के सारे इनके जो है ये सारी की सारी चीजें आपको यूट्यूब में नजर आती हैं। इनकी तकारीर उनके ब्लॉग से मौजूद हैं, जिसमें सवाए रिसेंटली जो एमपी इलेक्ट हुए जाहिद मसरूर नवाज जंगवी, उसकी तकरीरें उठा लें आप, उनकी तकरीरें उठा लें। ये नेशनल एक्शन प्लान का जो जनाजा है जी, जिन एजेंसियों ने उठाया है उनको वो चीजें नजर नहीं आती हैं। ये 4 लोग जो हैं सिर्फ ये नजर आ गए हैं कि ये इन्होंने सब कुछ मुल्क के खिलाफ यही कर रहे हैं, और बाकी हेट भी इसके वही आ रही है। अब जो इल्जाम लगा, अच्छा दूसरी बात, अच्छा शायद एक सेकंड, आप जो कह रहे हैं ना लाहौर में उन्होंने किया, इंटरेस्टिंग बात ये, उस पे तो पंजाब हुकूमत ने किसी को कुछ नहीं कहा, सुन्नी तहरीक को। दूसरे दिन जब लम्स के स्टूडेंट्स ने प्रोटेस्ट किया सुन्नी तहरीक के प्रोटेस्ट पे कि जो वहां बातें की गई, उन सारे बेचारे स्टूडेंट्स को अरेस्ट कर लिया इन्होंने। अच्छा, अब ये बड़ी ये मुझे बताया ना पंजाब ये हुकूमत ने बड़ी क्यों मैं किया? उस्मा खोड़ो साहब के पास से आसमा, होती हुई मुझे इस आपके पे पास जवाब देने की मौका दीजिए। मैं आपको ज्यादा देखिए, वक्त मेरी दूंगी, गुजारिश ये है मैं कि ज्यादा वक्त सुन्नी- दूंगी, मैं जो खोड़ो ये साहब से भी सुन्नी बात इत्तेहाद करूं। ने अनाउंस किया था ये प्रोटेस्ट करने के लिए, पंजाब हुकूमत ने उनको प्रोटेस्ट करने की इजाजत नहीं दी। उनको हमने ये जो उन्होंने वो जो कुछ प्लान किया था, उनको अरेस्ट 70 लोग अरेस्ट किए गए, उन पे आंसू वो गैस असल की मौलवी शेलिंग जैसे हुई, तकरीर जो की मौलवी बात साहब की क्या जाए, हुआ, वो जो गिरफ्तार प्रोग्राम नहीं उनका हुआ, था हमने वो गिरफ्तार पूरा हुआ नहीं है। होने दिया, बल्कि हमें गालियां पड़ी कि जी आपने कंटेनर्स लगा दिए थे, आपने रोक दिया सारा, जो है वो शहर को प्रॉब्लम हुआ।
लेकिन वो इनको रोकने के लिए था। मैं हमने उस्मा- उनको वो उस्मा सब करने आपको- नहीं दिया आप जो पहले वो पकड़ करना लेते चाहते थे। उस्मा, मैं दोबारा आपके पास आती हूँ। ये जो है वो उस दिन बिल्कुल, पंजाब मैं हुकूमत उस्मा, बनाती है। मैं दोबारा आपके पास आती हूँ। खोड़ो साहब, हम किधर जा रहे हैं? सवाल ये है, इस वक्त नेशनल लीडर्स को तो इस पे बैठना चाहिए। हम किस किस्म का पाकिस्तान चाहते हैं? इस तरह का हॉस्टेज हुआ हुआ पाकिस्तान चाहते हैं, या हम एक मॉडरेट पाकिस्तान चाहते हैं? मैं सबसे माजरत के साथ, मैं सब दोस्तों से माजरत के साथ ये गुजारिश कर रहा हूं कि हम कुछ नहीं बदले। एक जमाना था कि जब जनरल मुशर्रफ ने अजहर मसूद साहब को असेंबली में जेल से बुला के और जमाली साहब को वोट दिला के तारिक- उसको तारिक- एक मेंबर तारिक आज़म, तारिक आज़म, सॉरी तारिक आजम को बुला के, सिपाही साहब तारिक आजम को बुला के जमाली साहब को एक वोट की बर्तरी दिला के वजीर आजम बनाया बिल्कुल था। सही है। आज के जो हुक्मरान हैं, अभी कभी आसिफ सईद साहब की पैटर्नाइज कर रहे हैं, कभी कह रहे हैं कि जी कालादम तंजीमों को दहशतगर्द करार न दिया जाए, कभी असामा बिन लादन के मारे जाने पर खफा होते हैं, कभी बैतुल्लाह मसूद के मारे जाने पर रो देते हैं। और फिर मैं माजरत के साथ, सबके साथ, कोई पार्टी है जो कहती है कि जी इनके साथ नेगोशिएट किया जाए। मैं अफसोस के साथ ये कह रहा हूं कि इमरान खान साहब के मुंह से भी ये बात निकली कि इनके साथ नेगोशिएट किया जाए। अब नेगोशिएट करें या उनको पैटर्नाइज करें वो तो या उनके मारे जाने पर उनको रोते रहे, ये तो सूरत हाल है। तो आप कर रहे हैं, आपकी हुकूमत भी करी, अमेरिकन भी कर, के साथ डायलॉग जी खोड़ो साहब, नहीं थे, वही थे। माजरत के साथ हमें वो यूनाइटेड स्टैंड लेने में अभी कुछ और जोश दिखाना चाहिए। वो जो एक चीज है किसी और पर, चौधरी निसार या दूसरे जो चीज हैं, ये सारी चीजें उसी प्लेट में खाते हैं। ये नवाज शरीफ के साथ उसी प्लेट में खाते हैं। आप चौधरी निसार के पीछे पड़े हुए, बोलो नवाज शरीफ साहब को कि उसने ये क्यों नाकामी दिखाई मुल्क को। बोलो उन सबको जो इन सबसे ज्यादा बड़ा हाफिज सईद जो है वो कोयटा जाके वहां पे जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, वो किसने इजाजत दी उनको? बिल्कुल। उस्मा, अब आप जवाब दे दीजिए प्लीज, फिर मैं वाइंड अप करूं। देखिए मैं खोड़ो साहब ने बिल्कुल दिल की खोड़ो बातें साहब कह दी और सबकी बातों बातें से, कह दी। थोड़ा सा इत्तेफाक करते हुए कि यकीनन बहुत कुछ और करना बाकी है। ये बहुत बड़ा मॉन्स्टर है जिसको काबू करना जो है, और हमें अपने जाहिर और बातिन के अंदर से जो फर्क है उसको निकालना होगा। गुड और बैड के अंदर चक्कर से हमें अब निकलना होगा अगर वाकई ही इस मुल्क के अंदर हम इस सफरियत से जान छुड़ाना चाहते हैं। और ये मुझे अच्छा लगता है। ये देखें ना, अब ये अजीब बात है कि लश्कर जंगवी के साथ जो है वो कश्मीर के इलेक्शन में बैरिस्टर सुल्तान महमूद साहब अगर इल्हाक कर ले तो वो सब ठीक है, और अगर आप उन्हें तालिबान के दफ्तर बना के दें और उसके बाद आप खड़े होकर बड़ी प्रोग्रेसिव तकरीर करना चाहें तो फिर उसके बाद आपकी मर्जी है। देखिए, मैं ये गुजारिश करना चाहती हूँ और मैं दस्ता ये अर्ज करना चाहती हूँ कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को अपने मुल्क के मुफाद के लिए ये फैसला करना होगा कि अब हमारे लिए कोई गुड एंड बैड नहीं है। हमें सबके ऊपर जो है वो एक ही, और ये अभी देखिए सियासी बातों को तो आप लान तान कर लीजिए, और भी इस मुल्क में बहुत सारी ऐसी जगह है जहाँ पर लोग पैटर्नाइज करते हैं इन जमातों को, और वो क्यों करते हैं? ये सारी पॉलिटिकल पार्टीज एक जगह पे खड़ी हुई थी एपीसी में, उसके बाद नेशनल एक्शन प्लान में इकट्ठी हुई, पर जब आपका इंटीरियर मिनिस्टर जिसकी जिम्मेदारी है इम्प्लीमेंटेशन, वो नेशनल एक्शन प्लान गलत जा रही है, जिम्मेदारी तो उनकी है। बिल्कुल, जो बात 2013 से पहले का पाकिस्तान क्या था, 2013 के बाद का पाकिस्तान क्या, निकाल के देखिए। अगर तो दहशतगर्दी में कमी नहीं आई, बिल्कुल अगर दहशतगर्दी में कमी आई है, लेकिन इंतहा पसंदी में नहीं आई। बहुत बहुत शुक्रिया। दहशतगर्दी में नो डाउट कमी आई है, इंतहा पसंदी में नहीं आई। और काउंटर नैरेटिव हमने क्या बनाना था? चौधरी निसार अली खान की तकरीर के बाद हम 0 पॉइंट पे खड़े हो गए हैं। जहां से तालिबानाइजेशन की परवरिश हुई थी वहां पे जाके खड़े हो गए। खुदारा इस मुल्क को बचाएं, ये किसी शिया सुन्नी का मुसलमान का ये पाकिस्तान नहीं है, ये हम पाकिस्तानियों का पाकिस्तान है। इसको डिवाइड मत करें ये कह के कि फिरका वाराना तंजीमें और हैं और दहशतगर्द तंजीमें और हैं। खुदा का वास्ता है प्राइम मिनिस्टर, आप इसका नोटिस लें, और जो कटास राज में आपने अकलियतों के लिए बात की है वो पाकिस्तानियों के लिए भी बात करें, वो पाकिस्तान में बसने वाले मुसलमानों के लिए भी बात करें। उम्मीद है कि ये जो मॉडरेशन की पॉलिसी है, अगर है कोई, तो उसके ऊपर सारी पार्टियां सर जोड़ के बैठेंगी और